अगर मैं यही कह देता हूँ कि जो मुता वाली रिवायत है, वो हज़रत इब्ने अब्बास ने सब लिखते हैं ना कि इब्ने अब्बास के अलावा कोई नहीं मानता था, तो इब्ने अब्बास सहाबी थे या नहीं, हैबरुल उम्मा थे या नहीं जी, इब्ने अब्बास का मकाम असहाब में मुमताज़ तरीन मकाम था या नहीं। जब हज़रत इब्ने अब्बास का मकाम असहाब में मुमताज़ तरीन सहाबा इकराम में से था, और आप सब मुत्तफिक हैं कि जंग खैबर के मौके पर उसको नबी ने मनसूख कर दिया था और ख़त्म कर दिया था, और उस मगर हज़रत इब्ने अब्बास वाहिद साबित थे जो आखिरी दम तक नबी की रहलत के बाद जब तक बेक़ैद हयात रहे वो मुता के नज़रिए पर कायम थे कि ये मुता हराम नहीं हुआ, नबी ने हराम नहीं किया, सिर्फ वो कायल थे। तो असहाबी कन नजूम बे अय हम इक्तदै तुम इहतदै तुम, सहाबी सितारों की तरह है, किसी एक के पीछे भी लग जाओगे तो हिदायत याफ्ता हो। तो हम हज़रत इब्ने अब्बास के पीछे लगे हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबियाई वल मुरसलीन अम्मा बाद قال الله تعالى في كلام المجيد وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا صدق الله العظیم। सामिन ज़िवकार, आपने शिया आलम दीन मौलाना शहनशाह नकवी साहब का क्लिप सुना जिसके अंदर वो कह रहे थे कि हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुतातुन निसा के कायल थे और हम भी मुता जो करते हैं हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की पैरवी में करते हैं। और फिर आगे चल के वो कहते हैं, आले सुन्नत एक हदीस बयान करते हैं कि हजूर ने फरमाया मेरे तमाम सहाबी सितारों की मानिंद हैं, जिसकी भी पैरवी करोगे कामयाब हो जाओगे। तो फिर कहते हैं जब सहाबी रसूल हजरत सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास मुता करते थे तो अगर हम उनकी इक्तिदा उनकी पैरवी में मुता करते हैं तो हमारे ऊपर एतराज किस चीज का है। तो आज की इस नशिस्त में मैं अल्लाह के फजल और एहसान के साथ इस चीज की वजाहत करूंगा कि मौलाना नकवी साहब के बात के अंदर कितनी हकीकत है। तो इस सिलसिले में मेरा पहला हवाला, क्या हजरत सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु मुता के कायल थे? इस सिलसिले में मेरा पहला हवाला, यह मेरे हाथ में किताब है उम्दतुल कारी, बुखारी शरीफ की चोटी की शरह है, इमाम जरह व तादील अल्लामा बदरुद्दीन ऐनी रहमतुल्लाह अलैह लिखने वाले हैं, और सामिन इसी वकार जिल्द नंबर इसकी 16 है और सफा नंबर इसका 172 है। अल्लामा बदरुद्दीन ऐनी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं वरुविया अन्हु अन्नहु राजा, इमाम बदरुद्दीन ऐनी रहमतुल्लाह अलैह जैसा चोटी का मुहद्दिस नकल करता है कि हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास से रिवायत किया गया है कि हजरत सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास ने मुतातुन निसा वाले मामले से रजू कर लिया था। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, हजरत सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास ने मुता के फतवा से क्या किया था, रजू कर लिया था। और नकवी साहब क्या कह के लोगों को धोखा दे रहे हैं कि अब्दुल्ला बिन अब्बास करते थे इसलिए हम भी करते हैं, ये पहला हवाला। इससे अगला हवाला, ये मेरे हाथ में किताब है फतहुल बारी शरा सही बुखारी, इसके लिखने वाले हैं इमाम इब्ने हजर अस्कलानी, हाफिजुल हदीस हैं, इमाम जरह व तादील हैं, शेखुल इस्लाम है। और सामिने सी वकार ये किताब छपी हुई है दारुल हदीस काहिरा मिसर से, और सामिने सी वकार इसकी जिल्द नंबर 9 है, सफा नंबर है 199 सफा के ऊपर इमाम इब्ने हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह आप नकल फरमाते हैं कि जब हजरत अली अल मुर्तजा ने हजरत सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु को हुरमत मुता की हदीस सुनाई तो आगे इमाम इब्ने हजर अस्कलानी लिखते हैं वरुबिया अनु अन्नहु राजा अन सालिक, तो आपने अपने इस मसाला से रजू फरमा लिया। अल्हम्दुलिल्लाह, इमाम इब्ने हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह जैसा चोटी का आदमी लिख रहा है कि हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह ताला ने मुता से क्या किया था, रजू फरमा लिया था अपने इस फतवा से, जो जवाज का फतवा वो दिया करते थे इससे रजू फरमा लिया था। अब इससे अगला हवाला, ये मेरे हाथ में हदीस की किताब है मुसनद अबी अवाना, सामिन ज़िबकार ये बैरूत लबनान की छपी हुई है और जिल्द नंबर इसकी 3 है और सफा नंबर सामिन ज़िबकार इसका 22 है और रिवायत का नंबर है 4057। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज से ये रिवायत मरवी है।
آپ فرماتے ہیں ما مات ابن عباس، نقوی صاحب توجہ سے سنیں، آپ فرماتے ہیں ما مات ابن عباس حتی رجع عن ہذہ الفتیا، فرماتے ہیں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے وصالِ با کمال سے پہلے مدعا والے فتوا سے کیا کیا تھا، رجوع فرما لیا تھا، الحمدللہ الحمدللہ. اور نقوی صاحب کیا کہہ کے دوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں حضرت عبداللہ بن عباس فتوا دیتے تھے اس لیے ہم ان کی اقتداء اور پیروی میں کرتے ہیں. تو مسند ابی عوانہ کے اندر صحیح سند کے ساتھ مروی ہے، دوبارہ میں پڑھ دیتا ہوں، ما مات ابن عباس، ما مات ابن عباس حتی راجا ان ہذہ الفتیا، کہ حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے متابالے فتوہ سے کیا کیا تھا، رجوع کر لیا تھا. اب اس سے اگلا حوالہ، اب میں دیکھتا ہوں میرے اس حوالے کو آپ کیسے رد کرتے ہیں. یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے تفسیر کی، المیزان، المیزان، یہ لکھنے والے آپ ہی کے چوٹی کے شیعہ محدث اور مفسر علامہ طباطبائی ہیں، اور سامعین ذوالوقار یہ ایران کی چھپی ہوئی کتاب ہے، لکھنے والا بھی شیعہ، چوٹی کا شیعہ محدث، چوٹی کا شیعہ مفسر، اور سامعین ذوالوقار یہ چھپی ہوئی بھی ایران کی ہے، اور سامعین ذوالوقار اس کی جلد نمبر 4 ہے. آئیے میں اب روایت پڑھ دیتا ہوں. حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس سے جب متا کے متعلق آپ سے سوال کیا گیا تو آپ نے فرمایا فقال ان للہ و انا الیہ راجعون لا واللہ ما بہذا افتیت ولا ہذا اردت ولا اہللتها. آپ سے جب سوال کیا گیا متا کے متعلق تو آپ نے فرمایا میں متا کے حلال ہونے کا فتویٰ نہیں دیتا. قسم اٹھا کے آپ فرما رہے ہیں، لکھنے والا بھی شیعہ محدث ہے، نقوی صاحب سنیں، اور لکھ کے اس نے رد بھی اس روایت کو نہیں کیا، قبول بھی کیا علامہ طباطبائی نے، آپ کے چوٹی کے مفسر ہیں، لکھ رہے ہیں حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں، قسم اٹھا کے فرماتے ہیں لا واللہ، فرماتے ہیں اللہ کی قسم ما بہذا افتیت، فرماتے ہیں میں متا کے جواز کا فتویٰ نہیں دیتا اور نہ اس کے جواز کا کوئی ارادہ رکھتا ہوں اور نہ ہی میں متا کو حلال سمجھتا ہوں. الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. یہ میں نے آپ کے گھر سے حوالہ پیش کیا، نقوی صاحب آپ کے گھر سے حوالہ پیش کیا. اب سامعین ذوالوقار آپ کے سامنے مسئلہ بالکل واضح ہو گیا ہوگا کہ حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس بھی دوسرے صحابہ ہی کی طرح حرمت متا کے قائل تھے. اب میں ایک حدیث پاک شیعہ ہی کی کتب سے پڑھ دیتا ہوں کہ متا جو ہے وہ قیامت تک حرام ہے. سامعین ذوالوقار یہ میرے ہاتھ میں شیعہ کی چوٹی کی حدیث کی کتاب ہے، الاستبصار، اور یہ ایران کی چھپی ہوئی ہے. اس کے لکھنے والے شیعہ محدث ہیں ابو جعفر محمد بن حسن الطوسی، اور اس کتاب کی شیعہ مذہب میں وہی حیثیت ہے جو ہمارے ہاں بخاری مسلم کو حاصل ہے، جو ہمارے ہاں بخاری مسلم کو حاصل ہے. اور سامعین ذوالوقار علامہ طوسی نے جو روایت نقل کی ہے اب میں وہ پڑھنے لگا ہوں. روایت کا نمبر ہے 3593. حضرت زید بن علی سے یہ روایت مروی ہے. آپ فرماتے ہیں ان آبائی ہی ان علی قال حرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نقوی صاحب سنیں، حرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لحوم الحمر الاہلیت و نکاح المتا، کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، حضرت علی شیر خدا فرما رہے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے گھریلو گدوں کے گوشت کھانے سے بھی منع فرمایا اور متا کرنے سے بھی منع فرمایا. الحمدللہ الحمدللہ. یہ آپ ہی کی کتاب سے میں پڑھ رہا ہوں، الاستبصار سے پڑھ رہا ہوں، علامہ طوسی لکھنے والے ہیں.
ईरान की ये मतबूआ है, क्या लिखते हैं हजरत मौला अली शेर खुदा फरमाते हैं, हर्रमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हर्रमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हराम फरमाया, हराम फरमाया, हराम फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, किस चीज को? फरमाते हैं घरेलू गधों के गोश्त खाने को और मुता करने से रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। सामने ज़िवकार, अब आपके सामने मसला बिल्कुल वाज़े हो गया होगा कि हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने भी इससे रजू कर लिया था और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसको क़यामत तक क्या किया था, हराम फरमा दिया था। अब मैं ये कहना चाहता हूं, ये जो नकवी साहब के साथ एक मुफ्ती बैठे थे, कहलवाते तो ये भी अपने आप को अहले सुन्नत है, लेकिन हमें पता है ये सारा इंटरव्यू तयशुदा था कि मैंने जो बात कहनी है आगे से आपने यस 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 हाँ हाँ कहते जाना है। चलो ये तो पता चला ना कि मुफ्ती साहब आपकी सुन्नियत तो वादे हो गई ना लोगों के सामने, जो आपने सुन्नियत का लिबादा ओढ़ा हुआ था वो तो लोगों के सामने आ गया ना था। अगर आप सुन्नी थे तो यहां फौरन टोक के नकवी साहब को कहते कि हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु तो इसे मनसूख समझते थे, लेकिन आपने ऐसा नहीं किया। चलो नहीं किया तो न किया, हम तो अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत हैं और इंशाअल्लाह ताला क़यामत तक हर धोखे का पर्दा चाक करते रहेंगे। वमा अलैया इल्लल बलाग।